अस्सलाम वालेकुम तमाम स्टूडेंट जो इंट्री टेस्ट प्रिपरेशन के लिहाज से काफ़ी परेशान हैं और बहुत सारी यूनिवर्सिटियों में वो इंट्री टेस्ट दे चुके हैं या देना चाह रहे हैं। तो बात करते हैं सर सैयद यूनिवर्सिटी की। तो सर सैयद यूनिवर्सिटी जैसे कि हमारे चैनल के ऊपर इसको सबसे ज़्यादा कवर किया जाता है और प्रिपरेशंस के लिहाज से भी मैथ्स की यहाँ पे 2015 से लेके आपके 19 तक के पेपर्स आपको ना सिर्फ आंसर बल्कि उसकी प्रिपरेशन कराई गई है। तो बहुत सारे बच्चों का ये भी कुछ कहना था कि आप बहुत सारी ऐसी वीडियोज़ हैं जो कि प्लेलिस्ट के अंदर ओल्ड इन्फॉर्मेशन है, यानी कि पुरानी इन्फॉर्मेशन है, अब वक्त के साथ कुछ तब्दीलियां आई हैं। तो उनके कहने पे जो व्हाट्सएप पे मुझे मैसेज आया तो मैंने प्लेलिस्ट को आज अलग कर दिया है और जिसमें आपको सिर्फ मैथ से रिलेटेड जो वीडियोज़ हैं वो अलग करके सेपरेट करके मिले। अब चूँकि बहुत सारी इन्फॉर्मेशन ऐसी हैं जो कि पुरानी हो चुकी हैं और ज़ाहिर-सी बात है जब पुरानी बातें आपके ज़हन में आएँगी तो आप गलती कर सकते हैं। तो 2025 आपका इंट्री टेस्ट 18 जुलाई आपको डेट दी गई है, नोट कर लें 18 जुलाई। अच्छा, डेट का जहाँ तक ताल्लुक है तो राउंड 1 जो होता है इसमें डेट एक्सीड यानी कि बढ़ने के चांसेस थोड़े से कम होते हैं और चूँकि इसके बाद राउंड 2 भी आता है, राउंड 3 भी आता है और कभी-कभार राउंड 4 भी आ जाता है। तो अब ये बात मैं साथ-साथ आपको एक्सप्लेन करता जाऊँ कि भाई राउंड नंबर 1 है, इसमें हर फ़ील्ड्स में मैक्सिमम सीटें होती हैं और बहुत सारे बच्चे अगर तैयारी नहीं कर पाते तो वो कहते हैं राउंड 2 दे देंगे हम। तो वो बहुत बड़ी गलती करेंगे क्योंकि जितनी डिमांडेड फ़ील्ड्स हैं, वो सारी राउंड नंबर 1 में सारी नहीं तो मैक्सिमम वो उसमें कवर हो जाती हैं। क्योंकि तकरीबन वो बच्चा जो कि फ़ास्ट, नस्ट और एनएडी के काबिल भी है तो वो सर सैयद का भी एंट्री टेस्ट देता है। और यकीनी तौर पे जब वो बच्चे जो कि बहुत इंटेलिजेंट्स होते हैं, तो उनके तकरीबन हर जगह एंट्री टेस्ट क्लियर हो जाते हैं। फिर उनकी बेस्ट यूनिवर्सिटी अप्रोच होती है, तो फिर वो सीटें खाली होती हैं, तो राउंड नंबर 2 में कुछ आपको जगह मिल जाती है। लिहाज़ा सबसे पहला स्टेटमेंट ये है कि आप राउंड नंबर 1 को मिस नहीं करें, ठीक है, आपको राउंड नंबर 2 भी आपको मौका मिलेगा, उसकी भी फ़ीस जमा करके आप एंट्री टेस्ट दे सकते हैं। लेकिन राउंड नंबर 1 में जो है आपके सबसे ज़्यादा चांसेस होते हैं। अगर आपकी तैयारी नहीं है तो फिर अलग मैटर है और तैयारी के लिहाज से बात की जाए तो मैथ्स की वीडियोज़ आपको अलग से प्लेलिस्ट में मिल जाएँगी और उस पे आप जाके तैयारी करें। और जहाँ तक केमिस्ट्री और इंग्लिश का ताल्लुक है तो नसीम ज़ुल्फ़िकार मैं अक्सर अपने चैनल्स के ऊपर बच्चे कमेंट्स करते हैं तो मैं आज डायरेक्ट आपको बताता हूँ कि आप उनके चैनल पे जाएँ तो वो भी काफ़ी अच्छी तैयारी करवाते हैं। और रही बात इसकी कि अब सर सैयद यूनिवर्सिटी में कौन-सी फ़ील्ड है और क्या तब्दीलियाँ आई हैं जो आपको पता होनी चाहिए। वक्तन-फ़वक्तन आपकी खिदमत में वीडियोज़ बनाता रहूँ और आप लोग उसे देखते रहें और जो भी सवाल आता हो उसके जवाबात आपको देता रहूँ। तो सबसे पहले तो आज ये मैं बता दूँ कि सर सैयद यूनिवर्सिटी में कौन-कौन सी फ़ील्ड्स होती हैं और उसमें आपका क्या उनकी डिमांड होती है कि आपकी परसेंटेज कितनी हो। तो सबसे पहले जो टॉप लिस्ट में आपकी फ़ील्ड्स हैं उसके ऊपर बात कर लेते हैं ताकि उनकी फ़ीस, उनकी क्या अप्रोच, क्या डिमांड है ताकि आप उसके ऊपर पूरे होते हैं कि नहीं होते। तो चलें स्टार्ट करते हैं कि आपको स्क्रीन पे कुछ डिस्प्ले हो चुका होगा, तो अब इसके लिहाज से कुछ आपको बातें बताते हैं। तो अगर आजकल के दौर में देखा जाए तो डिमांडेड जो फ़ील्ड्स हैं, उसमें सर सैयद यूनिवर्सिटी के अंदर कौन-कौन सी फ़ील्ड्स हैं, जिसमें बीएससी इंजीनियरिंग प्रोग्राम में इन्होंने शामिल की हैं। तो बायोमेडिकल है, कंप्यूटर है, सिविल है, इलेक्ट्रॉनिक है, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग है, टेलीकम्युनिकेशन भी मौजूद है। और अब सवाल आपके ज़हन में ये पैदा होता है कि अगर हमें सर सैयद यूनिवर्सिटी में एंट्री टेस्ट देना है तो उसके लिए हमारी काबिलियत कम से कम कितनी होनी चाहिए। तो याद रखें कि जनरल साइंस या प्री इंजीनियरिंग के अंदर आपको कम से कम 60% आपकी होनी चाहिए, क्योंकि 60% होगी तो आपको ये फील्ड मिल सकेंगी। अगर आपकी इससे कम परसेंटेज है तो यकीनी तौर पे जब यूनिवर्सिटी के अपनी ये ऑफ़र मौजूद है कि 60 से कम पे वो आपको टेस्ट देने के लिए अहल करार नहीं दे रहे, तो यकीनी तौर पे आप अपने पैसों को बर्बाद करेंगे। तो अगर तो आपकी परसेंटेज क्लास फर्स्ट ईयर की बेसिस पे अगर होता है, जब हो सकता है कि आपका रिज़ल्ट आ जाए तो उसमें सेकंड ईयर भी इंक्लूड कर दी जाए।
لیکن جب تک کہ رزلٹ نہیں آتا تو آپ کو پتہ ہے کہ گزشتہ کئی سالوں سے فرسٹ ایئر کے لحاظ سے ہی آپ کے ٹیسٹ ہوتے ہیں۔ تو 60% آپ کی ہو تو آپ انٹری ٹیسٹ دیں، فیس جمع کروائیں اور ٹیسٹ میں اچھے نمبر لیں، اور پھر کس طرح سے آپ کا رزلٹ بنتا ہے تو اس میں تقریباً ہر سال تھوڑا بہت تبدیلی کر دی جاتی ہے۔ کچھ پرسنٹیج آپ کے انٹری ٹیسٹ کے ہوتے ہیں اور کچھ آپ کی فرسٹ ایئر کے یا سیکنڈ ایئر کے لحاظ سے اکارڈنگ ٹو دا رزلٹ، اور اسی طرح میٹرک کی بھی چند پرسنٹیج ڈالی جاتی ہے۔ پھر آپ کا میرٹ لسٹ بنتی ہے، میرٹ بنتا ہے اور میرٹ کے لحاظ سے آپ کو فیلڈ دی جاتی ہے، اور تمام بچے انٹری ٹیسٹ دینے کے لیے ان فیلڈز کے لیے کم از کم 60% آپ کی پرسنٹیج ہونی چاہیے۔ بہت سارے بچے یہ بھی بات کرتے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ میرٹ ڈاؤن ہو جائے، تو لہٰذا جب آپ کو یہ پرسنٹیج بتائی گئی ہے تو بہت سے بچے ایسے ہوتے ہیں جن کے ایڈمیشن ہو جاتے ہیں، لیکن پھر آپ کے ایڈمیشن جو ہے ہونے کے بعد کئی بچے اپنی یونیورسٹیوں میں، ایک سے زائد یونیورسٹیوں میں انہوں نے انٹری ٹیسٹ دیے ہوتے ہیں، تو پھر وہ آپ کی سیٹ خالی ہوتی ہے۔ تو اس طرح راؤنڈ 1 کے بعد راؤنڈ 2 بھی آتا ہے، پھر 3 بھی آتا ہے۔ تو راؤنڈ 1 میں جیسے کہ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ میکسیمم سیٹیں بک ہو جاتی ہیں، اور راؤنڈ 2 میں تھوڑی بہت ملتی ہیں، اور راؤنڈ 3 اور 4 تک بھی چلے جاتا ہے جب تک کہ تمام ایڈمیشن کمپلیٹ نہ ہو جائیں۔ سر سید یونیورسٹی کی اگر نمایاں خصوصیات کی بات کریں تو سب سے پہلے تو یہ ہے کہ یہ شہر کے اندر موجود ہے، اور بہت ساری یونیورسٹیاں جیسے کہ فاسٹ ہے وہ شہر سے کافی باہر ہے، تو سب سے پہلے تو اس میں آنا جانا کوئی آپ کے لیے اتنا ایشو نہیں ہے۔ اور دوسرا یہ کہ جو انٹری ٹیسٹ میں ٹاپ 50 اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں انہیں اسکالرشپ بھی دی جاتی ہے، اور تمام وہ اسٹوڈنٹ جو گریجویشن کرنے والے ہونہار طلباء ہیں انہیں بھی ادا شدہ انٹرنل شپ دی جاتی ہے۔ اور دوسری بات یہ کہ جامع کھیل غیر نصابی سہولیات کو دیکھیں تو اس میں بھی آپ کو ایک بڑا سا گراؤنڈ موجود ہے، اور کلاسز کے اندر بھی آپ کو با اختیار بنانے کے لیے ایسے کلاس روم بنائی گئی ہیں جیسا بنایا گیا ہے کہ جس میں وہ کامیابی سے اپنی پڑھائی کو پائے تکمیل تک پہنچا سکیں۔ اچھا، یہ تمام جو میں نے فیلڈز بتائی ہیں اگر اس کی 2024-25 کی فیس کی لحاظ سے بات کی جائے، کیونکہ اس سال ابھی تک فیس انہوں نے مینشن نہیں کی، اور 10% آپ کی فیس ہر سال بڑھا دی جاتی ہے، تو یہ پچھلے سالوں کی فیس ہے جو کہ میں آپ کو کوٹ کر رہا ہوں۔ اس میں اضافے کا چانس ہے لیکن بہرحال کمی کی تو امید نہ رکھیں۔ تو یہاں پہ ایڈمیشن فیس 35,000 ہے جو کہ آپ کو ون ٹائم دینی ہے، اور سیکورٹی ڈپازٹ بھی دیا جاتا ہے ون ٹائم، وہ 5,000۔ اچھا، یہ میں بتاتا چلوں کہ جتنی بھی یہ فیلڈز میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ کو بتائی جو کہ بی ایس انجینئرنگ پروگرام کے لحاظ سے اس میں تمام میں یہی ہے، 35,000 ایڈمیشن فیس ہے ون ٹائم، اور ون ٹائم سیکورٹی ڈپازٹ 5,000۔ پھر میں بتا رہا ہوں کہ یہ 2024 کی جو فیس کا اسٹرکچر ہے وہ میں آپ سے ڈسکس کر رہا ہوں۔ اچھا، پھر اس کے بعد اسٹوڈنٹ ایکٹیویٹی بھی اس میں ڈالی جاتی ہے 1,100۔ اب یہ کیا چیز ہوتی ہے یہ بھی میں بتاتا چلوں، جیسے فار ایگزامپل آپ کو نیٹ کی سہولت دی جاتی ہے، پارکنگ کی سہولت دی جاتی ہے، ہیلمٹ آپ وہاں پہ جمع کروا سکتے ہیں، تو یہ سب کچھ اسی میں ہی شامل ہے۔ اور ایگزام کی جو فیس ہے وہ 5,200 تھی، اور سمسٹر رجسٹریشن آپ کی 11,500 ہے۔ اچھا، اس میں یاد رکھیں کہ جیسے کہ میں نے ٹیلی کمیونیکیشن انجینئرنگ کی بات کی تو وہاں پہ تھوڑا سا اس کی فیس میں فرق ہے کہ وہاں سمسٹر رجسٹریشن 5,750 تھی 2024 کے اندر، اور اسی طرح ٹیوشن کریڈٹ آورز بھی اس میں 3,250 ہیں، جبکہ اوپر جتنی بھی فیلڈز ہیں ان کے 6,000 کریڈٹ آورز ہیں آپ کے ٹیوشنس کے۔ تو ہر سیمسٹر میں آپ کو جو ٹیوشن فیس دینی پڑے گی وہ، پھر میں آپ کو ساتھ ساتھ مینشن کر رہا ہوں کہ یہ پچھلے سال کی فیسیں ہیں، اس سال کی ابھی انہوں نے مینشنس نہیں کی۔ تو 2024 کے اندر آپ کی الیکٹرانکس کی انجینئرنگ کی جو فیس تھی ٹیوشن وہ 1,02,000 تھی، اور بائیو میڈیکل کی 90,000 تھی، سول انجینئرنگ کی 1,08,000 تھی، اور الیکٹریکل انجینئرنگ کی 1,08,000 تھی، کمپیوٹر انجینئرنگ کی آپ کی 1,15,200 تھی،
ٹیلی کمیونیکیشن کی کم ہے یعنی کہ 52,000. اسی طرح کمپیوٹر سائنس کی 1,22,400 آپ کی ٹیوشن فیس تھی. اگر بات کی جائے کہ آپ کی ٹوٹل فیس کتنی بنتی تھی 2024 میں، تو الیکٹرانکس انجینئرنگ کی 1,59,800، اور اسی طرح آپ کی بایو میڈیکل کی 1,47,800، اور سول انجینئرنگ کی 1,65,800، اور الیکٹریکل انجینئرنگ کی 1,65,800، اور کمپیوٹر انجینئرنگ کی 1,73,000، اور ٹیلی کمیونیکیشن کی 1,04,000، اور اسی طرح کمپیوٹر سائنس کی 1,80,200. یہ 2024 اور 5 کا جو سیشن تھا ان کی یہ فیسیں تھیں. مزید اس کے اوپر میں ویڈیوز آپ کے پیپر سے پہلے بناتا رہوں گا تاکہ آپ کے سوالوں کے زیادہ سے زیادہ جوابات آپ کو دے دیے جائیں. تو اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.